अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। अशरफ सिल यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज के व्लॉग का थंबनेल आपने देख लिया। डेफिनेटली आज हम गुफ्तगू पाकिस्तान के पॉपुलर लीडर, पॉलिटिकल फिगर इमरान खान पर करने जा रहे हैं। और इससे पहले ख्वाजा आसिफ पाकिस्तान के वज़ीर दिफा हैं और बड़े मंझे हुए और बड़े ज़ीरक सियासतदान हैं। उनकी बातें, उनकी गुफ्तगू बाज़ औक़ात बड़ी मज़ाहिया सी लगती है और बड़ी दिलचस्प गुफ्तगू करते हैं, लेकिन उसकी एक अपनी गहराई होती है, अपनी एक डेप्थ होती है। अपने ताज़ा तरीन बयान में ख्वाजा आसिफ ने कहा कि इमरान खान को इक़्तिदार में लाना एक मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी का हिस्सा था। और मैं ख़ुद ये समझता हूँ, मेरी जो ऑब्ज़र्वेशन है, मैं ख्वाजा आसिफ की इस बात को पूरी तरह से इंडोर्स करता हूँ। और जिन लोगों ने मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी की, बल्कि ख़तरनाक साजिश की पूरे सिस्टम और निज़ाम के ख़िलाफ़, वो चेहरे जौन से हैं, अगरचे पहले भी मंजर पर ही थे, लेकिन अब तो आहिस्ता आहिस्ता पूरी आप कह लें कि शिद्दत और क़ुव्वत के साथ वो शक्लें सामने आ रही हैं। जैसे ख्वाजा साहब ने कहा कि ये जो मनसूबाबंदी है, इसके ऊपर जो फ़ाइनल इसका जो इस ड्राफ्ट का मामला था, उस पर अमल दरामद कराया फैज़ हमीद ने, साबिक़ ISI के चीफ़, जिन्हें अभी 2 दिन पहले 14 साल कैद बामुशक्क़त की सज़ा हुई है। ये जो मनसूबाबंदी थी, ये मनसूबाबंदी ख्वाजा आसिफ भी कह रहे हैं कि आज से 10-12 साल पहले शुरू हो गई थी, बल्कि मेरा ये ख़्याल है और मेरा ये नुक्ता नज़र है कि इस मनसूबाबंदी का नुक्ता आगाज़ 31 अक्टूबर 2011 था, जब इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत बड़ा जलसा दिया गया। और उस जलसे के बाद तहरीक इंसाफ और इमरान खान की मकबूलियत जो थी, वो आसमान को छूने लगी। ये 31 अक्टूबर 2011 से बाद 2018 तक, यानी 2018 के इंतखाबात तक जो कुछ भी हुआ, वो पूरी कौम ने देखा, उसका मुशाहिदा किया और उसके ऊपर जो आप कह लें कि ज़िम्मेदार हल्के थे, उन्होंने अपनी नोटिंग भी रखी। इस सारे टेन्योर को देख लें कि किस तरह से इमरान खान ने अपनी जो रवायती सियासत थी उनकी 1996 से 2011 तक की जो उन्होंने सियासत की थी, उस पर एक बड़ा यू टर्न लिया। किस तरह से जज्बाती और जोशीले अंदाज में वो हमलावर हुए अपने मुखालिफ सियासतदानों पर, और दरअसल वो हमला जो था मुखालिफ सियासतदानों पर, वो खान साहब के अपने ऊपर ही था। मुझे यहाँ पे अरबी की एक कहावत याद आ रही है कि सफ़ेद बैल ने कहा कि मैं दरअसल उसी दिन मर गया था जिस दिन काला बैल मरा था। और हकायत ये है कि एक जंगल में 2 बैल थे, सफ़ेद और काला, और बड़े ताकतवर थे, और दोनों में बड़ा इत्तेफाक और भाईचारा था। जंगल के बादशाह को ये चीज़ गवारा नहीं थी। उसने एक मनसूबाबंदी के तहत दोनों में इख्तलाफ पैदा किया, और जब दोनों लड़ पड़े और एक दूसरे से दूर हो गए, तो फिर उसने हमला किया काले बैल पर। और सफ़ेद बैल सामने चल रहा था, घास खा रहा था, उसने इसमें कोई उसको बचाने की कोशिश नहीं की, और वो काला बैल मारा गया सफ़ेद बैल की आंखों के सामने। और फिर कुछ अरसे के बाद, कुछ दिनों के बाद, सफ़ेद बैल पर भी हमला हुआ, और जब वो मर रहा था तो उसने तब ये कहा कि दरअसल मैं उसी दिन मर गया था जिस दिन काला बैल मरा था। ये जो मनसूबाबंदी थी, जिसका निशाना और शिकार और टारगेट, जिसका एक किरदार, मेन मरकज़ी किरदार इमरान खान थे, उन्होंने इसका हिस्सा वो बने और इस पर उन्होंने मिनोअन अमल किया, और उन्हें ये पता ही नहीं चल सका कि दरअसल वो इस मनसूबाबंदी के ज़रिए जो अपने मुखालिफिन थे उन पर जो हमला कर रहे थे, वो तो हमला था ही, एक्चुअली वो ख़ुद अपने आप पर भी हमला कर रहे थे। इस पर तफसीली गुफ्तगू हम करेंगे, मज़ीद भी बात होगी इसके ऊपर। एक पूरा कुछ व्लॉग्स उनके ऊपर मैं बात करूंगा, इमरान खान के ऊपर। तो सवाल ये है कि ये जो मनसूबाबंदी थी, ये जो मुनज़्ज़म मनसूबाबंदी थी, जिसका फ़ाइनल आप कह लें कि उसका जो पेंट था या उसका जो कलर था
وہ فیض حمید نے کیا، اس منصوبہ بندی میں عمران خان کیا ارادتاً شامل ہوئے، یا وہ اپنی معصومیت کی وجہ سے، یا وہ اپنی سادگی کی وجہ سے، یا میں اور بھی اگلے الفاظ میں کہوں کہ اپنی بیوقوفی کی وجہ سے اس کا وہ شکار ہو گئے. کیونکہ اس سے پہلے اگر ہم دیکھتے ہیں عمران خان کے ٹریک ریکارڈ کو، تو انہوں نے بڑی اچھی کرکٹ کھیلی، بہت ہی شاندار کرکٹر، بہت اچھی کیپٹنسی کی ہے ٹیم کی، ورلڈ کپ لے کر دیا ہے ملک کو، قوم کو. شوکت خانہ بنایا تو وہاں پر بھی دیانتداری کا انہوں نے ایک معیار قائم کیا. نمل یونیورسٹی بنائی انہوں نے، ان کے بڑے اپنا سوشل ورک ہے ان کا، اس والے سے قابل تعریف ہے. لیکن یہ کیا ہوا کہ وہ پولیٹیکل پارٹی بنائی انہوں نے، اور 1996 سے لے کر 2011 تک، یعنی تقریباً آپ کہہ لیں کہ 2006 اور 15 سال تک وہ ایک طرح سے روزہ رکھ کر بیٹھے رہے، اور پھر اچانک ہی ان کی عید ہو گئی. یہ عید کیسے ہو گئی؟ میرا خیال ہے کہ انہوں نے اس کو سمجھنے کی کوشش ہی نہیں کی، بلکہ ایک ایسا پپٹ بنے، ایک ایسا کردار ثابت ہوئے جس نے پورے نظام کو بلڈوز کیا. 2018 میں وزیر اعظم بنے، لیکن میرا خیال ہے کہ جس قسم کے حالات میں وزیر اعظم بنایا گیا، اور جس طرح سے وزیر اعظم بنایا گیا، اگر وہ ایک ٹرو پولیٹیشین ہوتے تو اس وزارت عظمیٰ کو ایکسیپٹ نہ کرتے. جس قسم کا انہوں نے پورٹرے کیا تھا اپنے آپ کو، باقی سب کو چور اور ڈاکو ثابت کر کے اپنے آپ کو جیسے انہوں نے صادق اور امین قرار دیا تھا، تو اس صادق اور امین کو یہ حکومت قبول نہیں کرنی چاہیے تھی. اور پھر وہی ہوا جو ہوا. انہوں نے تقریباً 4 سال تک جو رول کیا، اس میں بھی جو انہوں نے رول پلے کیا، جس طرح سے وہ ان کو کھلایا گیا، وہ اپنی جگہ پہ کویسچن مارک ہے. میں اپنے ویور سے بھی یہ کویسچن کروں گا، اور آئندہ بھی اس کے اوپر ہم بات کریں گے کہ یہ سارا جو گیم پلان تھا، اور یہ جو منظم منصوبہ بندی تھی، یہ کیا منصوبہ بندی تھی، اور اس کے کریکٹر جو ان سے تھے وہ کون تھے؟ اب وہ مکافاتی عمل کا شکار ہے. اور عمران خان کا کردار اس میں، اس منصوبہ بندی کے ایک آپ کہہ لیں کہ جو اس کے موجد ہیں، یا اس کے جو مائنڈ میکرز ہیں، ان میں شامل تھا، یا عمران خان اس سارے معاملے میں استعمال ہوئے؟ یہ ایک بہت بڑا کویسچن مارک ہے. اس پر ضرور بات ہونی چاہیے، اس پر ڈیبیٹ ہونی چاہیے. اور وہ اب تک جو بھگتان کر رہے ہیں وہ کس طرح سے کر رہے ہیں، اور وہ کن کن چیزوں کا شکار ہوئے ہیں. یہ چیزیں سوچنے کی ہیں اور سمجھنے کی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مجھے امید یہ ہے کہ اب ملک کے اندر ایک ایسی فضا پیدا ہونی چاہیے، اور ایسی سیاسی اور آپ کہہ لیں کہ غیر سیاسی ہمارے جو لیڈرز ہیں، ان کو ایک ایسی فضا پیدا کرنی چاہیے کہ جس سے ملک کو، ڈیموکریسی کو، سیاسی نظام کو فائدہ ہو، استحکام ملے، اور اس فائدے اور استحکام کے اثرات عام آدمی تک پہنچ سکیں، اور عام آدمی بھی ریلیف کا سانس لے سکے، مہنگائی سے نجات حاصل کر سکے، غربت سے، جہالت سے، پسماندگی سے باہر نکل سکے. ملک کو ایک یکجہتی نصیب ہو، ملک کو استحکام نصیب ہو، قومی سلامتی کے ایشوز جو ان سے ہیں وہ ایک طاقتور شکل میں سامنے آئیں، ان کا حل سامنے آئے، اور داخلی امن جو ہے وہ بحال ہو. ہمیں بہت امید ہے فیلڈ مارشل سے بھی، اور پرائم منسٹر سے بھی، اور سیاسی قیادت سے بھی، کہ اس سمت میں وہ مل کر آگے پیش رفت کریں گے. آج کا ولاگ یہاں تک. مزید گفتگو ہم اپنی آئندہ ولاگز میں کریں گے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.